Assalamu alaikum. Dear students, I'm Ali Gomal, your English instructor from Al Ghazi Babul Ilm Science Academy Layya. Dear students, आज हम 9th क्लास का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, that is the Savior of Mankind. The Savior of Mankind, when we say, that means Savior, निजात दहिंदा, बचाने वाला, मैनकाइंड इंसानियत, यानी इंसानियत का निजात दहिंदा, इंसानियत का बचाने वाला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है। फर्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। अरेबिया इज़ अ लैंड, अरब एक ऐसी सरजमीन है, कैसी सरजमीन है, ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी, जो कि बेमिसल है अपनी खूबसूरती और दिलकशी में, विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स, अपने बेरास्ता सहराओं के साथ, ऑफ सैंड ड्यून्स, रेत के टीलों के, इन द डैजलिंग रेज, बहुत ही ज़्यादा मुनव्वर किरणों में, ऑफ अ ट्रॉपिकल सन, इंतहाई गर्म सूरज की। बामुहावरा तर्जुमा हम कुछ इस तरह से कर सकते हैं कि अरब बेमिसाल दिलकशी और हुस्न का इलाका है, जिसमें शदीद गर्म सूरज की खीरा करने वाली शुआओं वाले रेत के टीलों पर मुश्तमिल बेरास्ता सहरा हैं। इट्स स्टार स्काई, इसके तारों भरे आसमान ने, हैज़ एक्साइटेड, पुरजोश बना दिया है, तहरीक दी है, मुतहरक कर दिया है, द इमेजिनेशन, तख़य्युल को, ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर्स, शायरों और सयाहों के तख़य्युल को, यानी इसके तारों भरे आसमान ने शुरा और मुसाफिरों के तख़य्युल को तहरीक दी है, या इसके तारों भरे आसमान ने शुरा और मुसाफिरों के तख़य्युल को परवाज़ दी है। इट वॉज इन दिस लैंड, ये ही वो सरजमीन थी, डैट द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बॉर्न, जहाँ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, इन द सिटी ऑफ मक्का, मक्का के शहर में, विच इज़ अबाउट 50 माइल्स, जो कि तकरीबन 50 मील के फासले पर है, फ्राम द रेड सी, बहीर अहमर से या बहीर कुल्ज़म से। सेकेंड पैराग्राफ देखते हैं। द अरब possessed, अहले अरब मालिक थे, अहले अरब हामिल थे, रखते थे, आ रिमार्केबल मेमोरी, बहुत ही काबिल ज़िक्र हाफजा, गज़ब का हाफजा रखते थे, एंड वर एन एलोक्वेंट पीपल, और वो फसीहुल बयान लोग थे। देयर एलोक्वेंस, उनकी फसाहत, एंड मेमोरी, और उनका हाफजा, फाउंड एक्सप्रेशन, का इजहार मिलता है, इन देयर पोइट्री, उनकी शायरी में। उनकी फसाहत और यादाश्त का इजहार उनकी शायरी से होता है। एवरी ईयर, हर साल, अ फेयर वाज हेल्ड, एक मेला मुनक्किद किया जाता, फॉर पोइटिकल कंपटीशंस, शायरी के मुकाबलों के लिए, एट उकाज, उकाज के मकाम पर। हर साल उकाज के मकाम पर शायरी के मुकाबले का मेला मुनक्किद होता था। इट इज़ नरेटेड, कहा जाता है, बयान किया जाता है, डेट हमाद सेड टू कैलिफ वलीद बिन यजीद, कि हमाद ने खलीफा वलीद बिन यजीद से कहा। क्या कहा देखें। आई कैन रिसाइट टू यू, मैं आपको सुना सकता हूँ, फॉर ईच लेटर ऑफ द अल्फ़ाबेट, हरूफ अबजद के हर हरूफ के हिसाब से, 100 लॉन्ग पोइम्स, 100 तवील नज़में, 100 लंबी नज़में, विदाउट टेकिंग इन टू अकाउंट शॉर्ट पीसेस, जिसमें छोटे छोटे टुकड़ों को नहीं गिना, एंड ऑल ऑफ डैट कंपोज्ड, और वो सब लिखी गई, और वो सब लिखी हुई होंगी, एक्सक्लूसिवली, ख़ास तौर पर, बाय पोइट्स बिफोर द प्रोमलगेशन ऑफ इस्लाम, प्रोमलगेशन आगाज़,
جو اسلام کے آغاز سے قبل کے شعراء کی لکھی ہوں گی۔ بامحاورہ ترجمہ ہم کر سکتے ہیں، کہا جاتا ہے کہ حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا، میں آپ کو حروف ابجد کے ہر حرف کے حساب سے 100 لمبی نظمیں سنا سکتا ہوں جس میں کوئی بھی چھوٹے چھوٹے ٹکڑے نہ ہوں گے، اور وہ تمام خاص طور پر اسلام کے آغاز سے قبل کے شعراء کی لکھی ہوئی ہیں۔ اٹ از نو اسمال ونڈر، یہ کوئی معمولی سی حیرت کی بات نہیں، یہ کوئی کم حیرانی کی بات نہیں، دیٹ اللہ Almighty chose the Arabic language، اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کا انتخاب فرمایا for his final dispensation and preservation of his word۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری کلام کی تبلیغ اور حفاظت کے لیے عربی زبان کو منتخب فرمایا۔ تھرڈ پیراگراف دیکھتے ہیں۔ ان دا 5th and 6th centuries، 5ویں اور 6ٹھی صدیوں میں mankind stood on the verge of chaos۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، غور کریں گے، یہ ورڈ chaos ہے، اسے چاؤز نہیں پڑھا جائے گا، CHEOS، chaos۔ ان دا 5th and 6th centuries، 5ویں اور 6ٹھی صدیوں میں mankind stood، انسانیت ٹھہری تھی on the verge of chaos، انتشار کے دہانے پر۔ 5ویں اور 6ٹھی صدیوں میں انسانیت تباہی کے دہانے پر کھڑی تھی۔ اٹ سیم، ایسا دکھائی دیتا تھا، دیٹ دا civilization، کہ وہ تہذیب which had taken 4000 years to grow، جسے پھلنے پھولنے میں، جس کو ترقی کرنے میں 4000 سال لگ گئے، had started crumbling، اب اس نے ریزہ ریزہ ہونا شروع کر دیا، ٹوٹ کر بکھرنا شروع کر دیا۔ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، وقت کی اس گھڑی میں، اللہ Almighty raised a رسول، اللہ نے رسول کو مبعوث فرمایا، فرام among themselves، انہی لوگوں میں سے اللہ تعالیٰ نے ایک رسول مبعوث فرمایا، who was to lift the humanity، جس کا کام انسانیت کو بلند کرنا تھا، انسانیت کو اٹھانا تھا، نکالنا تھا، انسانیت کو لانا تھا، from their ignorance، اپنی جہالت سے، into the light of faith، ایمان کی روشنی کی جانب۔ اینڈ اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان کے درمیان سے ہی ایک رسول مبعوث فرمایا جس نے انسانیت کو ان کی جہالت کی گمراہی سے ایمان کی روشنی کی طرف اٹھا لانا تھا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس طرح ہم نے آج 3 پیراگرافس پڑھے فرسٹ چیپٹر کے۔ آپ اس کو اچھے طریقے سے، آپ کی جو ریکمینڈڈ بک ہے سن شائن، اسے گو تھرو کر لیں گے، ہوپ فلی آپ لوگوں کے لیے اس میں آسانی پیدا ہو جائے گی۔ تھینک یو سو مچ۔